प्यारे बच्चों, आज की ऑनलाइन क्लास में आप सबका खुश आमदीद। हमारे सभी तालिब इल्म तुलबा और तालिबात को, उनके सरपरस्तों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आपने इस पहला सबक देखे थे ऑनलाइन, आज हम उसके मश्क देखेंगे। पहला सवाल देखिए, सबक का मुताला करके शजरी खाका मुकम्मल कीजिए। आपने गौर से सबक पढ़ा होगा, आपको जवाब ढूंढने में आसानी हो जाएंगे अगर ढूंढे हैं तो। शजरी खाका देखिए, हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हा, उनके वालिद का नाम देखिए। उनके वालिद का नाम अबू तालिब था। बीवी देखिए फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा। फर्जिन देखिए हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा। गुलाम देखिए कनबर आएगा। साथी देखिए ज़र्रा रज़दी। कातिल कौन था? अब्दुल रहमान बिन मुलजिम। आगे का सवाल देखिए, दर्ज झैल खाका मुकम्मल कीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता कौन था? चचाजाद भाई थे और दामाद भी थे। दो ऑप्शन आएंगे। इसके आगे का सवाल देखिए, एक जुमले में जवाब लिखिए। कुरैश मक्का ने क्या साजिश की? क्या साजिश की थी? देखिए बहुत आसानी से यहाँ जवाब बनेगा। क्या काट दीजिए। कुरैश मक्का ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की थी। क्या काट दीजिए, बन गया यहाँ पे जवाब आपका। कुरैश मक्का ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की थी। क्या काट दीजिए? कत्ल करने की साजिश की थी। इतना यहाँ पे जोड़ दीजिए, आपका जवाब बन जाएगा। दूसरा सवाल देखिए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को क्या हिदायत की? एक ही जुमले में जवाब है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को क्या हिदायत की? क्या काट दीजिए, वहाँ से हटाइए। लिखिए हिदायत की के लोगों को उनकी अमानतें लौटा कर वो भी मदीना आ जाए। यहाँ पे आपका जवाब बन गया। सबक को गौर से पढ़िए और उसमें सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश कीजिए। तीसरा सवाल देखिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से जो खतूत रवाना किए जाते थे उन्हें कौन लिखा करता था? आपने सबक पढ़े, ढूंढो उसमें से कौन काटिए हटाइए, कौन लिखा करता था? हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा। बन गया यहाँ पे आपका जवाब। चौथा सवाल देखिए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को साहिबुर राय क्यों कहा जाता था? क्यों कहा जाता था? क्योंकि उनके फ़ैसले से हर कोई मुतमईन हो जाता था, सही फ़ैसला देते थे, इसलिए साहिबुर राय कहा जाता था। क्यों काट दीजिए, क्योंकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को साहिबुर राय क्यों कहा जाता था? क्यों हटाइए वहाँ से। क्योंकि उनके फ़ैसले से हर कोई मुतमईन हो जाता था, इसलिए उन्हें साहिबुर राय कहा जाता था। अगला सवाल देखिए, पाँचवा सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा की क्या राय थी? हज़रत उमर, दूसरे जो खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा, उनकी क्या राय थी? उनकी राय थी कि हम सब में सबसे सही फ़ैसला करने कौन करता है? हज़रत अली करते हैं। इस तरीके से सबक पढ़िए, उसमें ढूंढिए क्या राय थी, लिखिए, इसका जवाब लिखने की कोशिश कीजिए। छठा सवाल देखिए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की सबसे नुमाया खुसूसियात कौन सी थी? सबसे नुमाया खुसूसियात कौन सी थी? आपने सबक गौर से पढ़ा है। उनकी खासियत खुसूसियत कौन सी थी? ढूंढने की कोशिश कीजिए, आपको जवाब मिल जाएगा पैराग्राफ में। सातवां सवाल देखिए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में फालूदा पेश किया गया तो आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने क्या कहा? फालूदा को देखकर उन्होंने क्या कहा? क्या पेश आया उससे? कौन से अल्फाज कहे? आपको दूसरे पेज पे इसको मिलेगा। देखिए, उसका जवाब लिखने की कोशिश कीजिए। आठवां सवाल देखिए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा कभी कभी मुआयना करने वाले को क्यों भेजते थे? क्यों भेजते थे? क्या वजह थी? क्या अवाम के साथ कैसा है उनका सलूक आमिल का? जवाब ढूंढिए, इसको लिखने की कोशिश कीजिए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की शहादत कब हुई? आखिरी पैराग्राफ में आपको आखिरी लाइन में मिलेगा कब हुई, कैसे हुई। कैसे हुई तो नहीं लिखना है आपको, कब हुई सिर्फ आपको सन लिखना है। मुख्तसर जवाब देखिए। अगला सवाल है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने बैतुल माल की अमानतदारी किस तरह की? किस तरह अमानतदारी, बैतुल माल की अमानतदारी का हक किस तरह अदा किया? क्या करते थे वो हमने पढ़ा है इसको। दूसरे पैराग्राफ में, दूसरे पेज पे आपको मिलेगा इसका जवाब। इसका जवाब बनाने की कोशिश किए। बैतुल माल का हक कैसे अदा किया उन्होंने? कैसे तकसीम करते थे? तकसीम होने के बाद 2 रकात शुक्राना पढ़ते थे, नमाज अदा करते थे। जवाब लिखने की कोशिश कीजिए। उसके बाद है अगला सवाल। दूसरा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा अजनबी दुकानदार से सौदा क्यों खरीदते थे? क्या वजह थी? हमने पढ़ा है। ये भी दूसरे सवाल पे नीचे के आखिरी पैराग्राफ में है। क्यों? अजनबी को क्यों? क्योंकि उनको पता ही पसंद नहीं था।
کہ ان کو امیر المومن ہونے کی وجہ سے کوئی ان کو سودے میں رعایت دے، چھوٹ دے، یہ اس کا جواب ہے۔ لکھنے کی کوشش کیجیے، آپ کو مل جائے گا، آپ کی طرف سے نہیں بنانا ہے، صرف آپ ڈھونڈیں گے تو آپ کو جواب ملے گا۔ تیسرا دیکھیے، پورے سوالوں کے جواب کتاب میں ہوتے ہیں، صرف پڑھنے کی اور ڈھونڈنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد دیکھیے تیسرا سوال، حضرت علی رضی اللہ عنہ قاضی شریعت کی عدالت میں اپنے زرا کا مقدمہ کیوں ہار گئے؟ کیا وجہ تھی؟ جب وہ انصاف کے لیے قاضی شریعت کے پاس گئے، قاضی شریعت نے کیا کہا، اس لیے وہ مقدمہ ہار گئے۔ اس کا جواب بھی آپ کو لکھنا ہے۔ ہم نے بتا دیا قاضی شریعت نے کیا کہا تھا، کون سے دو گواہوں کو انہوں نے پیش کیا تھا، ایک غلام تھا ان کا اور ایک بیٹے تھے، فرزند تھے، دونوں کی گواہی ناقابل قبول ہے، اس لیے مقدمہ ہار گئے۔ اس کا جواب بنانے کی کوشش کیجیے۔ چوتھا سوال دیکھیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ بیان کیجیے۔ کیسے شہادت ہوئی، کہاں جا رہے تھے، کیسی ان کی شہادت ہوئی، کیسے وہ شہید ہوئے، کس نے ان کو مارا، یہ واقعہ ہم نے آخری پیراگراف میں پڑھے ہیں۔ اس کا جواب لکھنے کی کوشش کیجیے۔ پانچواں سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ بے خوف اور بہادر تھے، سبق کی مدد سے واضح کیجیے۔ کس بات سے ظاہر ہوتا ہے، سبق میں ہم نے کون سا واقعہ پڑھا ہے، کون سے واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ بہادر تھے۔ اس کے بعد کا اگلا سوال دیکھیے، ہمارا اگلا سوال ہے مفصل جواب لکھیے۔ حالانکہ یہ سوالات نہیں آتے ہیں، 50 مارک کا ہمارا پیپر ہوتا ہے، شب کی خاک کا ہوتا ہے، شجری خاک کا ہوتا ہے، اس میں پیراگراف ہوتے ہیں، درسی پیراگراف ہوتے ہیں، غیر درسی پیراگراف ہوتے ہیں اس میں، تو اس طریقے سے بڑا آسان پیپر ہوتا ہے۔ اس میں مفصل جواب تو نہیں ہوتے، لیکن آپ کے مشق میں آپ کو حل کرنا یہ ہوگا۔ پہلا سوال دیکھیے، مفصل جواب دیجیے، لکھیے۔ پہلا سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اوصاف بیان کیجیے۔ ہم نے پڑھے ہیں سبق میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اوصاف، خوبیاں کون سی خوبیاں تھیں، یہ آپ کو ڈھونڈ کر اس میں لکھنا ہے۔ اگر ہم بتائیں گے تو تھوڑا بہت لمبا ہو جائے گا ویڈیو، یہ لکھنے کی کوشش کیجیے۔ سبق اگر آپ نے غور سے پڑھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اوصاف یعنی خوبیاں کن خوبیوں کے مالک ہیں، یہ اس کا جواب آئے گا۔ دوسرا سوال دیکھیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھی زرار ازدی نے آپ رضی اللہ عنہ کی کون سی خوبیاں بیان کی؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھی زرار ازدی نے کیا کہا، کون سی خوبیاں بتائی، کیا کہا، کیسے تھے، ہم نے پڑھا ہے سبق کے آخری پیراگراف میں، اس کا جواب آپ کو ملے گا۔ اس کے بعد دیکھیے اگلا سوال، حضرت علی رضی اللہ عنہ لکھنا پڑھنا جانتے تھے، اس بیان سے متعلق سبق سے جملے تلاش کیجیے۔ 2 جملے آپ کو ملیں گے، انہوں نے بچپن میں ہی لکھنا پڑھنا وہ کر لیا تھا، تقریر میں خطوں کے بعد میں ان کو خداداد ملک حاصل تھا۔ یہ جو 2 جملے آپ کو ملیں گے اس کا جواب ہے۔ آگے کا سوال دیکھیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ اور یہودی کے درمیان مقدمے کو اپنے الفاظ میں لکھیے۔ کیا تھا، کیسے قصہ تھا، ہم نے پڑھا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زرہ کھو گئی تھی، گم ہو گئی تھی اور یہودی کو مل گئی، یہودیہ وہ زرہ کو اپنی ملکیت بتانے لگا۔ یہ مقدمہ قاضی شریعت کے پاس گیا، قاضی شریعت نے کہا کہ بیٹے کے غلام کی گواہی ناقابل قبول ہے، اس طریقے سے وہ مقدمہ ہار گئے۔ اس بات کا یہودیوں کو بہت دکھ ہوا اور مقدمے عدالت سے باہر نکلنے کے بعد اس نے وہ واپس کر دی زرہ۔ اس طریقے سے اس کا جواب آئے گا، آپ ڈھونڈیے، اس کو بنانے کی کوشش کیجیے، ہم نے بتایا آپ کو۔ اگلا سوال دیکھیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیت المال کی امانت داری اور سائل سے سلوک کے متعلق خاکے کی مناسبت سے 2 مکمل جملے لکھیے۔ امانت داری میں بیت المال میں جتنا مال آتا تھا سب تقسیم کر دیتے تھے۔ دوسرا آئے گا، تقسیم میں اپنے رشتہ دار یا جو قریبی ہے ان کو کبھی فوقیت نہیں دیتے تھے۔ 2 جملے آئیں گے۔ سلوک دیکھیے، سلوک ہے کبھی کوئی سائل کو اپنے دروازے سے واپس نہیں کرتے تھے، وہ خود بھوکے رہتے تھے۔ دوسرا جملہ وہ آئے گا، گھر میں جو کچھ ہوتا سائل کو دے دیتے تھے۔ یہ 2 جملے اس میں آئے گے۔ آگے کا سوال دیکھیے، مناسب متبادل کی مدد سے کھانا پوری کیجیے۔ بچوں میں سب سے پہلے ایمان لانے کی ڈیش حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حاصل کی، اس میں آئے گا شہادت۔ دوسرا دیکھیے، قریش مکہ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پایا تو انہیں سخت ڈیش ہوئی، کیا ہوئی، مایوسی۔ تیسرا دیکھیے، بیت المال سے مال کی تقسیم میں اپنے کسی رشتہ دار یا عزیز کو کبھی ڈیش نہیں دیتے تھے، اس میں آئے گا فوقیت۔ اس کے بعد دیکھیے چوتھا ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جب کوئی چیز خریدنی ہوتی تو بازار میں ایسے دکاندار کی تلاش کرتے جو انہیں خالی جگہ نہ ہو، کیا نہ ہو، پہچانتا نہ ہو۔
क्या आएगा, जानता ना हो या मानता ना हो लिखिए इसमें, जो उन्हें पहचानता ना हो। उसके आगे का देखिए 5वां, पहचानता ना हो। उसके आगे देखिए 5वां है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने खाली जगह डैश बनकर खुद काज़ी शरीयत की अदालत में हाजिर हुए, मुद्दई। अगला सवाल देखिए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का अपने ग़ुलाम कंबर के साथ रवैये के बारे में वाक़या लिखिए। क्या वाक़या था, ग़ुलाम कंबर के साथ बाज़ार गए थे कपड़े ख़रीदने के लिए, 2 चादरें खरीदे, एक ग़ुलाम कंबर को दे दिए, वो वाक़या आपको लिखना है। बोलचाल देखिए, दर्ज झैल के लिए एक लफ्ज़ लिखिए, अमानत संभालने वाला, अमानतदार। अमानत संभालने वाला, अमानतदार। दूसरा है शहादत देने वाला, दूसरे में आएगा शाहिद। तीसरा देखिए सवाल करने वाला, सवाल करने वाला आएगा साइल, मांगने वाला तीसरे में। चौथा देखिए मिसंद खिलाफत संभालने वाला, चौथे में आएगा खलीफा। 5वां देखिए किसी चीज़ का दावा करने वाला, मुद्दई। 6ठा देखिए अपने इलाके के अवाम की निगरानी करने वाला, आमिल। 7वां देखिए इस्लामी कवानीन के मुताबिक फैसला करने वाला, काजी। 6ठा देखिए हिजरत करने वाला, मुहाजिर। सही राय देने वाला, सहाबुर राय। आगे का सवाल देखिए, दिए हुए अल्फाज के वाहिद या जमा लिखिए। कहीं आपको वाहिद दिए हुए होंगे तो उसके जमा लिखना पड़ेगा, जहाँ कहीं जमा है तो उसके वाहिद लिखना पड़ेगा। यहाँ देखिए जमा है खुतूत, उसका वाहिद आएगा यहाँ पर खत। ऊपर देखिए वाहिद दिया हुआ है तकरीर, तो नीचे आएगा तकारीर, उसका जमा। ऊपर देखिए वाहिद दिया हुआ है खुतबा, तो नीचे आएगा खुतबात, उसका जमा। नीचे देखिए जमा दिया हुआ है अकवाल, तो ऊपर आएगा कौल, वाहिद आएगा उसका। ऊपर दिया हुआ है वाहिद आमिल, तो नीचे उसका अवामिल आएगा, उमाल आएगा। ऊपर आमिल दिया हुआ है, नीचे उसका जमा आएगा उमाल। उसका वहाँ पे वाहिद दिया हुआ है खादिम, नीचे आएगा खादिमीन, जमा। और यहाँ पे नीचे जमा दिया हुआ है मोमिनीन, तो ऊपर मोमिन आएगा। तलाशी जुस्तजू। ये सवाल हमको तो नहीं आता है, स्कूल की लाइब्रेरी से हज़रत अली की सीरत की कोई किताब हासिल करके पढ़िए और इसके किसी एक वाक़े को मुख्तसर कीजिए। जंग खैबर से मुतल्लिक़ कोई वाक़या, ये हमारे सवाल नहीं आते हैं। इस तरीके से हमारा मश्क यहाँ पर ख़त्म होती है। अल्लाह हाफिज़, इसको मुकम्मल कीजिए।